नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबल में खुश आमदीद। मैं हूँ लीना शिगरी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं हारून रशीद साहब और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं ज़फ़र हिलाली साहब। नाज़रीन, आज सबकी नज़रें मरकूज़ थी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस पर। मौलाना साहब एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक में एक सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने में नाकाम रहे। पहले एक मुतालबा सामने आया कि असेंबलियों से इस्तीफ़ा दिया जाए, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो एक ही मौक़िफ़ पर डटे रहे कि असेंबलियों से इस्तीफ़ा मसाइल का हल नहीं और पार्लियामेंट के अंदर और बाहर जो है वो अपना किरदार अदा करेंगे। साथ साथ अब से कुछ देर पहले जब प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करे थे तो मौलाना साहब ने जो नुकात पेश किए, जिस पर अग्री किया तमाम अपोजिशन की जमातों ने, उनमें जो बजट है जिसको अवाम दुश्मन, ताजिर दुश्मन, मुल्क दुश्मन कंसिडर किया जा रहा है, तो उसको कहते हैं कि मुस्तरद किया जाएगा और पार्लियामेंट के अंदर और बाहर एहतजाज जारी रखेंगे। साथ साथ उन्होंने कर्ज़ा कमीशन भी मुस्तरद कर दिया और कहा कि कर्ज़ों की तहकीकात के लिए पार्लियामानी कमेटी बनाई जाए। सेकेंडली इसके हवाले से भी चेयरमैन सेनेट के मामले पर ज़रूर गुफ्तगू हुई और उन्होंने कहा कि आईनी तरीके से हटाया उनको जाएगा। रहबर कमेटी की तश्कील का भी जिक्र किया गया कि ये तश्कील की जाए जो नए चेयरमैन सेनेट के लिए काम करेगी और APC का एहतसाब का नया निज़ाम लाने का भी मुतालबा सामने आया है। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे और साथ साथ आज की दिन की डेवलपमेंट ये भी थी कि जाली अकाउंट्स केस में आसिफ जरदारी साहब ने अपनी हिफाजती ज़मानत की जो 7 दरख्वास्तें थीं वो तो उन्होंने वापस ले ली, लेकिन साथ साथ उनको 3 कायमा कमेटियों का मेंबर भी बना दिया गया। तो इस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करना चाहेंगे। कायमा कमेटी बराए तिजारत, कायमा कमेटी बराए सनत व पैदावार और कायमा कमेटी बराए आबी वसाइल, और इन तीनों कमेटियों की सरबराही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ही है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, उन्होंने रुपए की कदर में कमी को उस पर काबू पाने के लिए, उसको रोकने के लिए कमेटी भी बनाई थी, आपको याद होगा। और साथ साथ फवाद चौधरी साहब के कुछ बयानात भी सामने थे जिनमें वो कहते थे कि डॉलर ज़ख़ीरा करने और करेंसी की मशकूक तिजारत करने के हवाले से एक जो है उसके ख़िलाफ़ एक स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, एक कार्रवाई की जाएगी। भरपूर कार्रवाई की जो बातें थी वो भी दम तोड़ती हुई नज़र आई जब आज डॉलर फिर तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया और तकरीबन जो 163 पर डॉलर ट्रेड करते हुए आया नज़र। तो रुपये की कदर में जो बतदरीज कमी का सिलसिला जारी है, इस पर भी आज हम गुफ्तगू करेंगे। इक्तिसादी कमेटी का इजलास जो आज हुआ, इक्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में गरीब आवाम के लिए कोई अच्छी खबर सामने नहीं आई। गैस बिजली के नर्ख में इजाफे की मंजूरी भी देखने में आई। इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे कि अवाम फिर देखें तो किसकी तरफ देखें। और आखिर में बात होगी लाल मस्जिद के हवाले से, जिनके खतीब को हटा दिया गया और मौलाना अब्दुल अजीज़ के दाखिले पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। हारून साहब, सबसे पहले तो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस और जो बातें सामने आई हैं जहाँ पर मौलाना साहब पहले तो कहते असेंबलियों से इस्तीफ़ा दे दिया जाए, जिस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो राज़ी नहीं नज़र आई। तो क्या ऑपोजिशन का जो बयानिया है वो कमज़ोर नज़र आ रहा है इस हुकूमत के खिलाफ? देखिए, जितनी बातें उन्होंने कही हैं इन सब की बहुत मामूली अहमियत है। अवामी राब्ता मुहिम ज़ाहिर है, वो तो पहले ही हमें मालूम था। अवामी राब्ता बजट में जो कुछ उन्होंने कहा वो पहले ही कह चुके थे। अवाम दुश्मन और जनाब किसान दुश्मन और ताजर दुश्मन और गरीब दुश्मन और फलां दुश्मन। अच्छा, और जनाब ये है कि ये धांधली ज़दा हुकूमत है, ये है, वो पहले दिन से कह रहे। मौलाना तो कहते थे इसका हल्फ नहीं उठाना चाहिए। तवज्जो 2 चीज़ों पे थी। एक ये थी कि क्या शहर का घेराव किया जाएगा, जो मौलाना वो पहले से अंदाज़ा कुछ हो रहा था, लेकिन बहरहाल वाज़ेह हो गया कि नहीं किया जाएगा। दूसरी बात ये थी कि क्या सेनेट के चेयरमैन को हटा दिया जाएगा, और सेनेट के चेयरमैन को हटाना कोई काम ही नहीं है। उनके पास 64 मेंबर हैं और इमरान खान उसके लीफों के पास 40 मेंबर है। वो खुद कहते हैं, कल आपसे भी किसी PTI के रहनुमा ने कहा था जी कि भाई अगर वो हटाने चाहिए तो हटा सकते हैं। वो कहते हैं जी हम हटा देंगे, हम तहरीक पेश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो नया मुत्तफ़िका उम्मीदवार होगा, पहले वो होगा, ठीक है, खुमाएगा, सुराही आएगी, फिर जाम आएगा। अच्छा, और जो है घेराव, उसका उन्होंने जिक्र ही नहीं किया। लोगों ने पूछा, उन्होंने कहा कि रहबर कमेटी बनी है। रहबर कमेटी तो बनी है और वो फैसला करेगी, मगर रहबर कमेटी में कौन शामिल है? मौलाना फजलुर रहमान है, शहबाज शरीफ है या मरीम नवाज है? ये बड़ी अहम बात है। और जनाब वाला अपना पीपल्स पार्टी के बिलावल साहब होंगे, जरदारी साहब होंगे, और आदमी होगा, मोस्ट प्रोबेबली खैर बिलावल साहब भी होंगे। एक अहम बात यह है कि मौलाना का जो मंसूबा था उसकी सबसे ज़्यादा डट कर मुखालफत बिलावल भुट्टो ने की, डिटरमिनेडली।
बिल्कुल मुस्तरद कर दिया, उन्हें लेक्चर भी दिया। ये जो लेक्चर वाली बात है, ये हिलाली साहब ने मुझे थोड़ी देर पहले बताई। लेक्चर भी दिया बड़े मियाँ को, एक 60-65 साल के आदमी को, लड़के ने जिसको सियासत में है, वो जिसके वालिद साहब 2 बरस पहले कह रहे थे अभी मैच्योर नहीं हुआ, अभी मैच्योर ये हो जाएगा तो फिर ही सियासत कर सकेगा, उसने लेक्चर भी दिया। वो लेक्चर उसका नहीं था, वो लेक्चर उसके वालिद साहब ने उसे याद कराया था, क्योंकि वालिद साहब का प्रोडक्शन आर्डर भी जारी हो गया, उन्हें वो तमाम सहूलतें मिल गई जो शहबाज शरीफ की थी, मज़ीद भी मिल सकती हैं, ऐसा लगता है। और 3 कमेटी को मेंबर भी हो गया, मतलब कभी कभी जाया करेंगे वहाँ, कभी कभी वहाँ जाया करेंगे, आराम किया करेंगे, और बाकी वक्त जो है वो हाउस में मौजूद रहा करेंगे, जो सहूलत थी। ऐसा लगता है कि बिलाखिर हुकूमत की समझ में ये बात आ गई, जो किसी दाना आदमी से पूछते तो पहले ही उन्हें समझा देता कि एक वक्त में ज़्यादा महाज नहीं खोले जाते। उनका महाज है नून लीग, उनका नमाज पीपल्स पार्टी नहीं है। इसलिए नहीं कि पीपल्स पार्टी वाले बड़े अच्छे हैं, बड़े नेक हैं, उन्होंने कोई ख़राबी नहीं की, बल्कि इसलिए कि एक वक्त में एक जज एक केस टेकअप करता है, एक वक्त में एक रास्ते पे आदमी चलता है। वो अमीर तैमूर कहा करते थे कि मर्द के सामने हमेशा एक रास्ता होता, बस एक ही रास्ता होता है। और एक उसने इमाम मस्जिद ने उन्हें कोई ज़्यादा तलकीन करने की कोशिश की तो उनका तातारी ठीक कहते हैं, 2 मौलवी एक मर्द के बराबर होते हैं। बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान का मंसूबा तो रह गया धरे का धरा, अब ये क्या करेंगे, ये डिटेल की बात। पर हिलाली साहब पिछले दिनों बिलावल बड़े एग्रेसिवली, मतलब एक एग्रेशन नज़र आती थी उनकी गुफ्तगू में, एक स्टांस उनका बड़ा ही सख्त था। तो जिस तरह हारून साहब कह रहे हैं कि उनको अब उनके वालिद साहब ने बात समझा दी है, तो अब वो बैक फुट पे जा चुके हैं और रिकन्सिलिएशन की तरफ अब आगे बढ़े हैं। और वज़ीर आज़म ऑन दी अदर हैंड वो कहते थे कि नहीं, कोई एनआरओ नहीं मिलेगा, नहीं छोड़ूंगा। देखिए, बात असल ये है कि उन्होंने जो कहा था फजलुर रहमान साहब को, वो कोई ऐसी बात नहीं थी। लेक्चर तो था, इसलिए कि एक जवान लड़के से इतने बड़े बुजुर्ग के सामने उसको कहना कि आपका थिंकिंग जो है वो गलत है, इलॉजिकल है, कॉन्ट्रडिक्टरी है, वैसे था। वो कहा उनको कि आप तो चाहते हैं मैस रेजिग्नेशन, बंद, वॉकआउट्स और सब चीज़, ये तो बाद में होता है, ये तो आखिर होता है। माने ये मूवमेंट का, जब मूवमेंट ख़त्म होता है फिर आप इस्तीफ़ा देते हैं, फिर आप कहते हैं फिर मैं नहीं आऊँगा, फिर आप कहते हैं ये टू हेल विद दिस सिस्टम। आप तो शुरू कर रहे हैं उससे, तो ये मुनासिब नहीं है। एंड ही वाज राइट, ही इज़ राइट, मानना पड़ेगा, लॉजिकली ही इज़ करेक्ट। एक बात। दूसरी बात ये है कि अब आप देखिए इस मीटिंग के बाद ज़्यादा डिविजन्स हो गए हैं उनमें, कम नहीं हुए हैं, ज़्यादा हो गए हैं। मरियम और चाचा पे डिविजन्स हैं, वो छुपा नहीं सकते, और निकल आता है वो अल्फाजों में, एक्सचेंजेस में निकल आता है। और पीपीपी के गोल्स मुख्तलिफ है भाई। पीपीपी गवर्नमेंट किसी तरीके से उनका जो ट्रेजरी है सिंध, तोशाखाना सिंध, वो कभी नहीं उसके क्या आज ये तोशाखाना का लफ्ज निकाला आपने समझ गए ना, ये उनका ट्रेजरी है, वो कभी नहीं छोड़ सकते। तो सिंध में अगर वो कमज़ोर हो, कोई भी वो दे विल से नो, जैसा भी हो। तो वो कह दिया उन्होंने, बेसिकली यही है उनका एक्चुअल पर्पस। और मेरे ख्याल में एन लीग नवाज ये चाहते हैं कि भाई ऐसे ये जो नवाज शरीफ है वो निकलना चाहता है, वो बातचीत हो रहे हैं, लोग सोच रहे हैं इसके बारे में, कितने पैसे, कब, कैसे, ये बातें ख़राब नहीं होने चाहिए, चलना चाहिए। यू शुड मेक इट, दो दरवाज़ों को बंद ना करो, उनके लिए, उनकी लीडरशिप को रिलीफ चाहिए। तो मेरे ख्याल में ये कॉन्फ्रेंस जो था, और नो वाज इट ऑल पार्टी। ऑल पार्टी कैसे भाई, पीटीआई नहीं था, बीएनपी नहीं था, न जमात इस्लामी नहीं था। तो मेरे ख्याल में इट वाज इल कंसीव्ड, इल थॉट ऑफ, एंड इट हैज़ फेल्ड। हारून साहब, पार्लियामेंट के अंदर और बाहर जो किरदार अदा करने की बात की जा रही है कि जिनके असासों पर सवाल हो रहे हैं, जो केसेस भुगत रहे हैं, वो क्या रोल अदा करेंगे? नहीं, वो असासों के यही तो मसला है ना। बात यह है, 2 फरीक हैं इसमें, एक है इमरान खान, एक है अपोजिशन, थॉरली इनकॉम्पिटेंट
और दूसरी थारोली करप्ट, जिन्होंने इस मुल्क को लूट खाया। ये जो है एक यानी कन्फ्यूज आदमी, इसकी समझ में नहीं आता कारोबार हुकूमत कैसे चलता है। महंगाई जो है, अफरात ज़र जो है, माशी तबाही जो है, उसके बहुत फैक्टर हैं। उसका इमरान खान तनहा जिम्मेदार नहीं है। कपड़ा फटा है पहले का, वो इसे ठीक रफू नहीं कर सका, उसने फाड़ा नहीं, उसने इस मईशत को तबाह नहीं किया है, वो उस क्लैरिटी नहीं है उसमें क्या करना है, और वो तैयारी चुके नहीं थी। दूसरी बात यह है जिसकी तरफ इशारा किया हिलाली साहब ने, पीपल्स पार्टी अगर ये सिस्टम लपेटा जाता है तो उसके पास तो सब कुछ गया। पीपल्स पार्टी के पास जो कुछ हासिल है वो सब कुछ गया, सिंध गया, पैसे कमाने के मौके भी गए, हुकूमत भी गई। और ये मैं एक बात आपसे अर्ज करूं, जितना थोड़ा बहुत मैंने तारीख़ का मुताला किया, इंसानी नफ्सियात को जो थोड़ा बहुत समझा, इक़्तिदार अहम होता है, पैसे सानवी चीज़ हैं। आमतौर पर लोग ये समझते हैं, लोगों की अक्सरियत जो वसाइल का मसला होता है कि अहम तरीन चीज़ रुपया है। रुपया नहीं होता है, अहम तरीन चीज़ इक़्तिदार होता है, पॉपुलैरिटी होती है। जिसके पास इक़्तिदार है, पॉपुलैरिटी, पैसा उसके लिए सानवी चीज़ है, वो पैसे पैदा कर सकता है। वैसे तो पाकिस्तान में 88 तक कोई ऐसा हुक्मरान नहीं आया जिसने लूट मार की हो, इंक्लूडिंग ज़ियाउल हक, भुट्टो। यानी वाक़यात तो हैं खराबी के, सभी के हैं, और यूब खान के भी हैं, इंडस्ट्री लगाई उनके साहबजादे ने, और लोगों की भी छोटी छोटी चीज़ें। ये नहीं होता था दोनों हाथों से लूट रहे हो। हिलाली साहब उसने कहा जब सीज फायर हो गया तो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने खजांची से कहा एक लंबा सीज फायर होगा, कई बरस के लिए पक्का, और जो यकीनी था कि अब सीज फायर रहेगा। उसने अपने खजांची से पूछा पैसे हैं? उसने कहा जी सुल्तान कहा जाता था, सुल्तान काफ़ी रुपया जमा है। जाहिर है एक बड़ा इलाका था, बड़ी वो थी, मईशत थी। उन्होंने कहा ये पैसा बांट दो, यानी ज़्यादातर पैसा जो है बांट दो से मुराद है जो ज़रूरतमंद है, मोहताज हैं, गरीब हैं, मदद के मुस्तहिक हैं, मुसीबत से लोग गुजरे हैं। उसने कहा सुल्तान, जब मैंने, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने भी ये बात मुझसे कही थी, लेकिन जब मैंने मुट्ठियाँ भर भर कर अशरफियाँ बांटनी शुरू की तो उन्होंने मुझे रोक दिया था। तो सलाहुद्दीन नूरुद्दीन जंगी का बेहद एहतराम कर, बेहद, जैसे एक बाप और उस्ताद का एहतराम, जैसे शरफा का दस्तूर है। तो वो कुछ शर्मा के उन्होंने कहा एक बादशाह और एक ताजर में कुछ फ़र्क तो होना चाहिए। ये तो वो लोग हैं जिन्होंने बेदर्दी के साथ इस मुल्क को लूटा है, और अब वो देखे चेहरे बुझे हुए, आंखों में किसी के चमक नहीं, घबराए हुए, बज़ाहिर बड़ी बड़ी बहादुरी का ऐलान करते हुए, भाई मौलवी साहब 1200 कनाल शहीदों की आप हड़प कर गए, 6000 कनाल ज़मीन आपने और हथियाने की कोशिश की, आप मुशर्रफ के साथ इक़्तिदार में शरीक रहे, जरदारी के साथ इक़्तिदार में शरीक रहे, नवाज शरीफ के साथ इक़्तिदार में शरीक रहे, आपको अनाद है इमरान खान से। इमरान खान इस मामले में बेकसूर नहीं है, इनके दरमियान अनाद का रिश्ता है। उनके तो अपने अपने मफादात हैं, नवाज शरीफ को अपनी जान बचानी है। आज उसे कोई रास्ता दें, बिल्कुल उस तरह वो जाएगा जैसे मुशर्रफ के ज़माने में गया था। एक कमेंट मैं कर दूं, बस सर मेरी बात मुकम्मल हो गई। वो जमात इस्लामी वाले सबसे दाना निकले, उन्होंने पहले से कह दिया भाई जो पब्लिक इश्यूज हैं उस पर एहतजाज करेंगे, कर भी रहे हैं। अख्तर बिंगल हम इसमें क्यों पढ़े? अच्छा, और मुझे आज एक वेरी सीनियर PPP MNA मिला जो मुझे कहा पता नहीं ये क्या हो गया है इन लोगों को, इस आदमी को, मीनिंग इमरान खान, ये डूबने दो अपनी इनकॉम्पिटेंस और अपने प्रॉब्लम्स के साथ, ये खुद काफ़ी है अपने आप को ख़त्म करने के लिए, हमारी कोई इसकी मदद नहीं चाहिए। मिसाल के तौर पे क्या कहा उसने कहा एमनेस्टी फ्लॉप हो गया है, 10% जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स था एमनेस्टी का हो रहा है, और फिर इन्फ्लेशन बढ़ेगा। ये ऑपोजिशन सोच रही है, खुदा ना करे मगर क्या कहें, हमें कहना पड़ता है, ऑपोजिशन सोच रही है कि दीज आर द थिंग्स जो इसको ख़त्म करेंगे। और एक दो और ऐसी भी चीज़ें हैं, जैसे ये फाउंडेशन का आज जो खबर हमारे एक स्टाफ मेंबर ने निकाल के बताया है कि इफ्तिताह किया 17 अप्रैल 2019 में इमरान खान, G13 इस्लामाबाद नहीं उससे पहले भी एक किया था। और आप यकीन करेंगे कि आज तक उसका ना प्लान है, ना काम है, ना ड्राइंग्स है, ना प्रपोजल है। फोटो अपॉर्चुनिटी के अलावा सबसे बड़ा कादर यूनिवर्सिटी का भी एक जी सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो इस ही सेलिंग हिमसेल्फ
عمران خان کہہ رہا ہے کہ کتنا کام ہوگا، صحیح کہہ رہا تھا، اگر آپ کنسٹرکشن کریں بہت لوگوں کو کام، وہ کہتا ہے اس کا تو صرف فوٹو آپ تھا۔ میں جاننا یہ چاہتا ہوں، آپ شاید جانتے ہوں گے، آپ جانتے تھے ان کو، جانتے ہیں ان کو اچھی طریقے سے، کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پلان ایک آدمی کرتا ہے، اناؤنس کرتا ہے، اور امپلیمنٹیشن کا اس کو پلان، مانے اس کو ایک گھر کا پلان اور ڈیزائن بھی نہیں ہوتا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سر خان صاحب میں نا ٹیمپٹیشن بہت ہوتی ہے بعض چیزوں کی ٹیمپٹیشن انہیں بہت ہوتی ہے۔ وہ آسکر وائلڈ نے کہا تھا آئی کین ریزسٹ، ہلالی صاحب آسکر وائلڈ نے کہا آئی کین ریزسٹ اینی تھنگ بٹ ٹیمپٹیشن۔ ٹیمپٹیشن بہت ہوتی ہے، اور ارد گرد ان کے جو لوگ ہیں وہ ایسے ہیں، وہ کوئی سنجیدہ، ٹھوس، وفادار، مخلص لوگ نہیں ہیں۔ یہ طارق چیمہ نہیں ہے، کئی لوگ، میں پرٹیکولرلی کسی کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، ایسے لوگ نہیں ہیں جو ٹھوس اور یعنی سنجیدہ ہوں اور کاروبار حکومت کو سمجھتے ہوں۔ مثلاً یہ کہ انہوں نے ایک معاشی کمیٹی بنائی تھی، اس کا جھگڑا چلا تھا، فلاں کو شامل کیا۔ بھائی آپ آئی ایس آئی سے پوچھ لیں، آئی بی سے پوچھ لیں، ایم آئی سے پوچھ لیں، ریاستی ادارے اسی لیے ہوتے ہیں۔ ایک یونیورسٹی کا افتتاح کرنے چلے گئے، وہاں میں گیا، وہاں ایک کچا کمرہ بھی نہیں، اور وہاں پتہ چلا کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی بنا رہا۔ ارد گرد کے لوگوں کو لوگ استعمال کر لیتے ہیں، چیٹ کرتے ہیں۔ تقریر کرنے کے لیے جا رہا تھا، کان میں کوئی بات کہہ دیتے ہیں، وہ کہہ دیتا ہے، اسے اچھی لگتی ہے۔ کاروبار حکومت ایک سیریس بات ہے۔ کوئی 7 8 10 سال گزر گئے تھے مامون الرشید کو حکومت کرتے ہوئے، امام رضا تشریف لے گئے، کہا تمہیں پتہ ہے فلاں جگہ پہ بغاوت ہو چکی ہے؟ اس نے کہا نہیں امام مجھے تو نہیں پتا۔ فلاں جگہ پہ یہ ہو چکا ہے، اس نے کہا نہیں امام مجھے تو نہیں پتا۔ فلاں گورنر نے یہ کیا، انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا۔ انہوں نے کہا کس طرح حکومت کر رہے تھے؟ یہ بیٹھے یہاں وہ ٹرانسلیشنز ہو رہی ہیں کتابوں کی، اور بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں۔ سپر پاور تھی، کوئی تھریٹ تو تھا ہی نہیں، اور ظاہر ہے وہ اقتدار اس کا مستحکم۔ اس کے بعد اس نے نوٹس لیا اور چیزوں پر اس نے سمجھنا شروع کیا، اس نے اس کے بعد غور کیا، ضرور کام کیے بہت سارے۔ یہ ایک سال گزر گیا ہے ایک ایسی ریاست میں جو اب ریاست نہیں ہے، نیم ریاست ہے، سافٹ سٹیٹ ہے، اس لیے کہ یہ رٹ اپنی پولیس کے ذریعے، عدالتوں کے ذریعے جو قائم ہوتی ہے، حکمہ مال کے ذریعے، مختلف دفاتر کے ذریعے، وہ رٹ کیا، یہ لال مسجد پہ بھی ہم بات کریں گے، رٹ آپ کی مستحکم نہیں ہے۔ آپ شاعری کر رہے ہیں، جو کہ کچھ عمران خان صاحب کر رہے ہیں، وہ تو شاعری ہے، وہ پریکٹیکل اقدامات تو نہیں ہیں۔ تو یہ تو ان کا مسئلہ ہے، یہ ایک صرف اسی کا چیز نہیں ہے۔ مجھے آپ بتائیے، میں نام نہیں لیتا، نام لینے سے خرابی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے ارد گرد جو لوگ بیٹھے ہیں ذرا ان کے چہروں پہ نگاہ ڈالیں، اس میں کتنے لوگ ہیں اور یہ کر کیا رہے ہیں؟ نام اسمبلی میں پروجیکٹ کیوں نہیں لیں جب ہاؤسنگ منسٹر ایک ہے؟ ہاؤسنگ دیکھیں نا، مجھے ایک بریک کا اشارہ دیا جا رہا ہے، بریک کے بعد اس کو کنٹینیو کرتے ہیں ہمارے ساتھ۔ ہارون صاحب، بریک سے پہلے جو ہم نقطہ آپ نے کہا تھا نیم ریاست کا، دیکھیے میں نے وہ نیم ریاست پہ بات میں تھا، میں نے میچ کا پہلا ہاف جو ہے وہ ون آف دی ٹاپ کرکٹرز اینڈ ایکسپرٹس محسن حسن خان کے ساتھ دیکھا، اور میں نے ان سے پوچھا کہ محسن حسن خان صاحب یہ اتنا بڑا تو ٹارگٹ نہیں ہے، اگر یہ اس سے بھی کم ہو سکتا تھا اگر ذرا اچھا کھیلتے تو، اگر یہ تحمل کا مظاہرہ کریں تو کیا یہ جیت نہیں سکتے؟ انہوں نے کہا جیت سکتے ہیں اگر دباؤ نہ لے اور وکٹیں بچا رکھیں۔ وکٹیں بچا لی ہیں، یہ ہوتی ہے سلیقہ مندی، اسی سلیقہ مندی کی حکومت میں ضرورت ہوتی ہے۔ جناب علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا تھا مصیبت میں گھبراہٹ ایک دوسری مصیبت ہے، یعنی گھبرائیں نہیں۔ پاکستان پہ ایسی کوئی افتاد نہیں پڑی ہے جو پہلے کسی قوم پہ نہ پڑی ہو۔ یہ 1937 سے برے حالات نہیں، جب ہمارے پاس ملک نہیں تھا، جب ہمارے پاس کوئی خاکہ بھی نہیں تھا ملک کا، وہ تو 1940 میں بنا، ایک آئیڈیا بھی نہیں تھا پوری طرح سے۔ ہم کوئی جنگ سے تباہ حال ملک نہیں ہے۔ ریٹ قائم کرنی چاہیے، کیسے؟ شور شرابے سے نہیں، ہنگامے سے نہیں، گریجولی۔ آپ پولیس کو بہتر بناتے ہیں، عدالت کو بہتر بناتے ہیں، سرکاری دفاتر کو بہتر بناتے ہیں، یہ زندگی ہنگاموں سے، شور شرابے سے، چیخو پکار سے، خون بہانے سے کبھی دنیا میں بہتر نہیں ہوئی۔ زندگی محنت سے، ریاضت سے، خون پسینہ ایک کرنے سے ٹھیک ہوتی ہے۔ محنت کرتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں، سیکھتے ہیں، امپروو کرتے ہیں۔ پاکستان ایسی حالت میں نہیں ہے، جتنی مرضی سازشیں ہو رہی ہو، اندرونی بیرونی،
ایسا نہیں ہے کہ یہ صبر نہیں سکتا، پاکستان صبرے گا، اس کی ایک منور تقدیر ہے، لیکن ہوش مندی کے ساتھ۔ دیکھیے میں بہت شور اٹھانا چاہتا ہوں، میں بہت چیخنا چاہتا ہوں، اور میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا نیا پاکستان پروجیکٹ، وہ جو سینٹر پیس تھا آپ کے پلانز کا اور ہمارے امیدوں کا، وہ پروجیکٹ فراڈ نکلا، ایبسلیوٹلی ختم، اس میں ہے ہی نہیں کوئی کچھ، ٹوٹل کمپلیٹ فراڈ۔ اب 3 ایسے پروجیکٹس ہیں جو ہمارے سٹاف ممبرز نے کہا ہے، انہوں نے پتہ کیا ہے۔ ایک وہ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کا میں نے آپ کو ذکر کیا، دوسرا یہ جو G13 کا آپ نے ذکر کیا، G13 کہ ایک سنگل ڈرائنگ اس پروجیکٹ کا نہیں آیا ہے، جو پرائم منسٹر نے جا کے، وہ ابھی تک پلیک لگا ہوا ہے، انہوں نے افتتاح کیا ہے، کچھ نہیں ہے۔ اور ایک کوئٹہ کا تو انہوں نے جا کے ان سے فیتا کٹوایا اور پتہ چلا کہ زمین جو ہے وہ کسی اور کی ہے۔ مانے کہ غریبوں کے لیے جو آپ یہ کہہ رہے تھے آپ بنائیں گے، وہ چھوٹے گورنمنٹ آفیسرز، لو گریڈ گورنمنٹ آفیسرز اور غریبوں کے ایڈورس پوزیشن میں اس وقت ہے۔ میں صرف ایک چیز سمجھنا چاہتا ہوں عمران صاحب، جب آپ ایک دفعہ ایک فیتا کاٹتے ہیں، کبھی نہ کبھی تو آپ کو خیال ہوتا ہوگا کہ میں پوچھوں کتنے گھر بن گئے ہیں، کتنے فاؤنڈیشنز لے ہو گئے ہیں، کیا کمپلیشن از اٹ گوئنگ اکارڈنگ ٹو شیڈول؟ کیا آپ پوچھتے بھی نہیں ہیں؟ اور آپ کا منسٹر جو ہے وہ بھی نہیں پوچھتا، وہ رپورٹ نہیں کرتا۔ بشیر چیمہ صاحب، یہ کیا، نہیں طارق چیمہ، جی طارق چیمہ، میں جاننا چاہتا ہوں کہ what sort of administration management system is this؟ بس that's all I want to know۔ میں دعا کرتا ہوں کہ یہ غلط ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ ہمارے سٹاف جو اتنا کام کر کے یہ نکالا ہے وہ غلط ہے۔ آپ سوچئے اس نوبت آ گئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ان معاملات کے حوالے سے صحیح معلومات پھر نہیں دی جا رہی؟ نہیں، دیکھیے سسٹم ہوتا ہے نا، 3-4 آدمی ڈھنگ کے، وہ اکبر اعظم نے کیا کیا تھا، جس کو ایڈمنسٹریشن کی ایک عظیم مثال کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے، اس نے بہترین دماغ جمع کیے اور صبح سے شام تک ورک ریزی کرتا رہتا تھا۔ مثلاً بندوبست اراضی نہیں تھا انڈیا میں، وہ زمین کا ریکارڈ ہی نہیں تھا، وہ ریکارڈ بنانا ہے۔ مثلاً فوج کیا کر رہی ہے، کتنے گھوڑے تیار ہو رہے ہیں، کہاں کہاں جنگ ہے، کہاں بغاوت ہو رہی ہے، کون سا جنرل جائے گا۔ اس کے ساتھ علمی کام ہوتا رہتا تھا، مذہبی بحثیں ہوتی تھی، وہ سنتا تھا۔ ایک آدمی جو پڑھا لکھا نہیں تھا، مگر وہ یہ جانتا تھا کہ اصل چیز دماغی ریاضت ہے، غور و فکر ہے، سمجھنا ہے ایشوز کو، تو اس نے یہ کام کر لیا نا۔ عمران خان صاحب کو یہ بات بارہا میں نے بھی کہی اور انہوں نے بھی کہی ہوگی، obviously توجہ دینا، فوکس کرنا، پرائرٹیز۔ ایک حکومت نے 100 کام نہیں کرنے ہوتے، وہ تو کاروبار حکومت ہے جو روٹین میں چل رہا ہے۔ پٹواری کو ٹھیک کرنا ہے، پولیس کو ٹھیک کرنا ہے، عدالت کو ٹھیک کرنا ہے، اکانومی سب سے بڑا ایشو ہے۔ اس کے لیے یہ نہیں ہوگا اکانومی ٹھیک ہے۔ ایک بگڑی ہوئی قوم جو بڑے شاندار مکان بناتی ہے، جس میں حیران ہوں کہ فارن ایکسچینج کا ایک ایسا نظام ہے جو امریکہ ہی متعمل ہو سکتا ہے، انڈیا میں تو کوئی ڈالر نہیں رکھ سکتا۔ بھائی 15-20 بلین ڈالر تو آپ کے یوں اپنا مسئلہ پیدا ہوتا ہے کہ انڈر روائسنگ کرتے ہیں امپورٹرز، یہ 80 بلین ڈالر کی درآمدات ہے، یہ 60 کی نہیں ہے۔ اور اس کو چیک کرنے، اور اس میں FATF کے مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں، بڑی خطرناک صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ آپ کے تاجر بگڑ گئے، آپ کا سارا بگڑ۔ تھائی لینڈ میں ایک دوست کے گھر گیا، اس نے کہا یہ تھائی لینڈ کے چاول آپ کو کھلائے۔ تھائی لینڈ کے چاول کیا ہوتے ہیں؟ دنیا کا بہترین چاول، دنیا کا بہترین آم، دنیا کے بہترین گندم ہم پیدا کرتے ہیں۔ ہمیں نہ کہیں سے گندم منگوانے کی ضرورت ہے، نہ پھل منگوانے کی ضرورت ہے، اور پھل آ رہے ہیں چین سے آ رہے ہیں۔ ہم ایک صارف معاشرہ بن گئے۔ یہ جو 92 کا قانون نواز شریف صاحب نے اپنی ذات گرامی کے لیے اور اپنے تاجر دوستوں کے لیے بنایا تھا، اس نے ملک کو خطرے میں ڈال رکھا ہے۔ وہ مشرف آیا، اس کے بعد زرداری آیا، پھر نواز شریف آیا۔ وہ بھائی اس کو ختم کرو، خدا کا واسطہ ہے۔ ڈالر جس کو چاہیے، مسافر کو چاہیے ملک سے باہر جانے کے لیے، ٹریڈر کو چاہیے، اسے اسٹیٹ بینک دے ڈالر۔ یہ عجیب معاشرہ بنتا جا رہا ہے۔ بھائی جو بنیادی باتیں ہیں، جو بنیادی کام کرنے کے وہ کریں، اس کی بگننگ کریں، آہستہ آہستہ چیزیں ٹھیک ہوگی، کچھ سال 6 مہینے میں، سال میں۔ اور میں بالکل اچھی طرح سوچ سمجھ کے یہ اس جو بات ہلالی صاحب نے کہی ہے اس کی پرجوش تائید کرتا ہوں۔ اور بھائی کتنے مکان بن سکتے ہیں؟ 50 لاکھ نہیں بن سکتے، ٹھیک ہے؟
कितने बन सकते हैं? फर्ज कीजिए 15 लाख बन सकते हैं। आप उसकी बिगनिंग करें, सरमाया उसके लिए मार्केट में मौजूद है। मैं इस टेलीविजन प्रोग्राम के जरिए इमरान खान साहब से कहता हूं 100 मकान मेरे दोस्त शौकत पराचा जो जर्मनी में रहते हैं आजकल पाकिस्तान में, बहुत अरसा पहले मुझे कह रहे हैं मैं बना के गरीबों को दे दूंगा, दूंगा भी बगैर सूद के। मतलब 15 लाख का बंदा तो 15 लाख ही वापस कर दे 3 साल में। बेशुमार लोग हैं। डॉक्टर अमजद साकिब साहब इस पे काम कर चुके हैं 5 लाख मकानों। इंडस्ट्री जिंदा हो जाएगी। हिटलर ने जो तबाही लाई वो तो एक दूसरी बहस है ना, उसने कैसे इकोनॉमी को जिंदा किया था। ये मोटरबान उसे कहते थे जर्मनी में, ये उसने शुरू की, जॉब्स पैदा की। जनरल कियानी ने कबायली इलाके के लिए 700 किलोमीटर की सड़क बनाई, 200 मिलियन डॉलर मिले थे अमेरिका से, हिलरी क्लिंटन ने दिए थे उन्हें। उससे कितनी जॉब्स पैदा हुई, कई हजार आदमियों की जिंदगी ही बदल गई। भाई कोई काम करो, संजीदा तकरीरें, और ये जो है मैं मार डालूंगा, तबाह कर दूंगा, लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स। जो उसकी जद में आता है कानून की वो आता रहे। कोई चीज़ हिकमत भी होती है, दानाई भी कोई चीज़ होती है। जज्बात, जुनून, ये कहते हैं सुनामी, जुनून, ये बच्चों जैसी बातें हैं। भाई कारोबार हुकूमत बहुत संजीदगी, बहुत मतानक, बहुत सोचो बचार, बहुत तहम्मुल चाहता है। और ऑपोजिशन की तरफ से भी वो कोई खतरा रहता नहीं है इनको, तो इनको कारकर्दगी दिखाने से, और जिस तरह वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि हम कारकर्दगी से जवाब देंगे, तो उनको रोक कौन रहा है। बट अनरियलिस्टिक गोल्स पर सेट कर रहे हैं। 50 लाख के करीब घर जो हैं वो 7 दहाइयों से ज़ायद के अरसे में तो इस मुल्क में बनते हुए दिखाई दिए, और अब इन्होंने 4 साल में। इज इट अनरियलिस्टिक गोल? शायद हम एक्सपर्ट नहीं हैं, ये एक्सपर्ट नहीं है, मगर एक चीज़ तो पता है कि जब आप जाके फीता काटते हैं 3 जगह और आप इतना लाउड अनाउंसमेंट करते हैं और आपके प्लान्स की फाउंडेशन ये होता है कि आपका फर्ज नहीं बनता है पूछने कितने घर बने, और अगर 1 साल के बाद आपको पता चला कि एक भी नहीं बना है तो क्या कहना चाहिए आपको? अगर मैं उसकी जगह में होता, मैं रात को बंदूक लेके उसके पीछे चले आता। मैं कहता माय गॉड, तुम तो मेरे सबसे बड़े दुश्मन हो। वो जो पार्लियामेंट में अपोनेंट्स है वो नहीं, तुम हो सबसे बड़े दुश्मन। अच्छा सर, कतई कलम ऐसा नहीं है कि इसको काम करना नहीं आता। इसी ने शौकत खानम बनाया था ना, निमल यूनिवर्सिटी इसी ने बनाई थी ना, पाकिस्तानी क्रिकेट को उरूज पे इसने पहुंचाया था ना। हुकूमत के आने के बाद 1 अरब दरख्त इसी ने लगाए थे ना। ये झूठ बोलते हैं जो लोग कहते हैं नहीं लगाए, लगाए दरख्त। दुनिया भर के अदारों ने इसे माना। अब खुदा जाने इस शख्स को क्या हो गया है, कैसे लोग। मैं उन लोगों से मिला हूँ जी जो उस मंसूबे की निगरानी कर रहे थे, उनके वजीर से भी, सेक्रेटरी से भी, वहाँ पेशावर जाके भी मिला। फिर नदिया गली में एक दिन इमरान खान के साथ उनसे मैं मिला। किस जोश व जज्बे से, मेहनत से, खुलूस से, ऐसे आपने कहा ना कि राइफल लेके पीछे जाए। वो उनका सेक्रेटरी है वजीर, मुझे याद है, उनमें से एक राइफल लेके चला गया जो लोग जंगलात पे कब्जा करना चाहते थे और टिम्बर माफिया के लोग थे। डिटरमिनेटली तय कर लें ये 2, 3, 4 काम करने और करना शुरू करें। आखिर इसने ज़िंदगी में बहुत से काम किए हैं। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। हिलाली साहब की तरफ चलते हैं। हिलाली साहब, माशी अहदाफ भी इन्होंने मीट नहीं किए और 30 जून का सूरज जो है वो गुरूब होने की तरफ आ रहा है। नहीं, देखिए ये जो हमारे बैंक के गवर्नर हैं, इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की। इन्होंने कहा कि हम फ्री फ्लोट में नहीं बिलीव करते, मगर वाइल्ड फ्लक्चुएशंस अगर होंगे हम इंटरवीन करेंगे। तो मैं इनसे ये कहता हूँ कि एक फ्लोट होता है उसका मैनेज फ्लोट। मैनेज फ्लोट ये होता है कि बैंक में एक सीक्रेट कमेटी होती है जो बैंक के, स्टेट बैंक गवर्नर को भी शायद ये जो कमेटी होती है वो बताते नहीं हैं, मगर वो सिलेक्टिवली इंटरवीन करते हैं डॉलर को स्टेबल रखने के लिए। जब ये आएगा 170 पे, 165-70 पे, आप देखेंगे कि यही जो बैंक, जो नेशनल बैंक के हैं, स्टेट बैंक के जो गवर्नर हैं, ये खुद डिस्क्रीटली इंटरवीन करेंगे और ये मुनासिब बात है। उन्होंने कहा भी है। हाँ, बात असल सिर्फ ये है कि हमारा डेट सर्विसिंग और हमारा तेल जो है जो बाहर से आता है वो अफेक्ट होता है डॉलर प्राइसिंग से, एंड दैट इज डेंजरस। तो हम क्या करते हैं, चीन के साथ मिसाल के तौर पे एक प्रपोजल है कि चीन को हम जाके कहते हैं कि तुम लोगों को फलाना चीज़ चाहिए, इधर बनाओ,
سستا ہے, ادھر سے ادھر لے جاؤ. مثال کے طور پہ there are many things جو ہم کر سکتے ہیں اور ہمارے اکانومسٹ کر رہے ہیں اور اس پہ کام کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اتنا ڈیزاسٹرس سچویشن آ گیا ہے. پر آگے مزید آپ نے ری پیمنٹس بھی کرنی ہے. ہارون صاحب, آج اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی نے جو گیس اور بجلی کے نرخ میں اضافے کی منظوری جو دی ہے, عوام تو ان کی طرف دیکھ رہے ہیں کیونکہ یہ تبدیلی کی بات کرتے تھے, یہ پچھلی حکومتوں کو کرٹیسائز کرتے ہیں. چھوڑیں جی تبدیلی وہ خود اب مانتے ہیں, انہیں حالات کا اندازہ نہیں تھا. کون سی تبدیلی؟ یہ تو یہ ہے مہنگائی بڑھنی ہے. 70 برس اس قوم نے قرضے لے لے کے شاہانہ زندگی بسر کی ہے. اب مڈل کلاس ڈائلیوٹ ہو رہی ہے بہت تیزی کے ساتھ. تاریخ میں بہت کم مثالیں ہوں گی کتنی تیزی کے ساتھ درمیانہ طبقہ جو وہ ختم ہو رہا ہو, غربت آ رہی ہے. بہت مشکل صورتحال ہے. اور گیس کی قیمتیں بڑھیں گی, دوگنا ہو جائیں گی, اور دگنا سے بھی کچھ زیادہ. مگر یہ کیوں بڑھیں گی اچانک اتنی؟ اس لیے کہ گریجولی تھوڑی تھوڑی بڑھنی چاہیے تھی جو نہیں بڑھائی گئی. آپ قرضے لیتے رہے اور ریلیف دیتے رہے. اور میں آپ کو بتاؤں پوری ایمانداری سے, میں آپ پوری تحقیق کے بعد بتا رہا ہوں, گجرانوالہ میں کئی درجن انڈسٹریلسٹ ہیں جن کی دولت کا راز یہ ہے کہ وہ گیس چوری کرتے تھے. گیس چوری ہوتی رہی, بجلی چوری ہوتی رہی, چولہوں میں گیس جلتی رہی جس طرح کوئی سونے کو جلا رہا ہو. یعنی وہ حماقتیں ہم نے کی ہیں جس کی کوئی حد نہیں ہے. اب مصیبت یہ ہے, تکلیف دہ بات یہ ہے کہ بوجھ کس پہ پڑتا ہے جا کر؟ بوجھ سب سے نچلے طبقے کے سب سے غریب آدمی پہ پڑتا ہے, جو سارا دن اینٹیں اٹھا کے 400 روپے 500 روپے کماتا ہے. اس کے لیے چینی 10 روپے مہنگی ہو گئی ہے, چائے مہنگی ہو گئی ہے, آٹا مہنگا ہو گیا. اب گھی ابھی اس میں پرپوزل یہ ہے اور چینی اور مہنگی کی جائے. کر ہی دی انہوں نے, جب تجویز دی چینی تو مہنگی ہو گئی. اس کا کچھ لحاظ کریں. اگر ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے غریب ترین آدمی کو بچانا, غریب ترین آدمی کو بچانا جس پہ سارا بوجھ پڑتا ہے. اور اس ملک کا جو بزنس مین ہے وہ عقیل کریم ڈیڈی کہتے تھے ہم نے تباہ کیا اس ملک کا. ایک دفعہ انہوں نے مجھ سے کہا ہم بزنس مین نے, بڑے بزنس مین ہیں, ہم ٹیکس نہیں دیتے. ہم ٹیکس نہیں دیتے, ٹیکس دینا پڑے گا. ایک ملک ہے, یہ آپ کا گھر ہے, کوئی خدا کا خوف کریں. یعنی تنخواہ دار طبقہ ٹیکس دیتا ہے, فوجی افسر تنخواہ دیتا ہے, ٹیکس دیتا ہے, اخبار نویس دیتا ہے, ڈاکٹر دیتا ہے, جو ملازم ہے. سروسز پہ نہیں, وکیل بھی ٹیکس نہیں دیتے. وکیل تو کہتے ہیں کہ قانون کا ہم سے تعلق کیا ہے. اور جناب بڑے بڑے ڈاکٹر بھی نہیں دیتے. بھائی یہ عیاشی کے زمانے گزر گئے, اب ہر شخص کو ٹیکس دینا ہوگا اور سلیقے سے چلنا ہوگا. تاریخ کے چوراہے پہ 70 سال ہم سوئے پڑے رہے. ہماری انان رہی زرداری کے ہاتھ میں. لوٹو, جتنا لوٹ سکتے لوٹو, اور جمہوریت کے حق میں تھے. نواز شریف صاحب جو 92 کا قانون ہے, میں حیرت زدہ ہوں وہ بن کیسے گیا. اور مجھے حیرت ہے مشرف اور بعد میں زرداری کے دور میں وہ باقی کیسے رہا. اس لیے کہ وہ جو لابیز ہیں وہ بہت طاقتور ہیں. جو ہمارے خون پہ جو زندہ ہیں, بڑا بزنس مین, یہ نہیں ہے کہ بزنس مین کو مجرم ہوتا ہے. بزنس مین کے بغیر کوئی ملک نہیں چل سکتا, اور ان میں بہت سے صاف ستھرے لوگ بھی ہو سکتے ہیں. مگر آپ نے کیا پلیٹ میں اس کو چراغا بنا دیا ارب پتیوں کی, کھرب پتیوں کی. اس طرح ملک چلتے ہیں, کوئی پالیسی نہیں, ریاست کی کوئی ریٹ نہیں ہے. بٹ ہلالی صاحب, غریب جو ہے وہ تو ان کی اولین ترجیح, یہ تو بار بار اپنی تقریروں میں ان کے وزراء بھی کہتے ہیں کہ ترجیح ہے نا, کہ پھر غریب کس کی طرف دیکھے, کیا کھائے گا, کیا لگائے گا, کیا بچائے گا. جو کرائے بھی دیتا ہے اپنے گھر کے, جو ٹرانسپورٹ پہ بھی لگا رہا ہے پیسے, وہ اس کو کھانے کے لیے بھی, اپنے بچوں کو اسکول بھی بھیجنا ہے. میں کیا بتا سکتا ہوں آپ کو. میں خیال میں کہ رونا آتا ہے ایسے چیزیں. ہم لوگ روز دیکھتے ہیں. ہم لوگ کراچی میں روز دیکھتا ہوں کہ ایک روڈ ہے جو سعودی ایمبیسی کے آگے سے گزرتا ہے, خیابان غازی. ادھر رات میں ٹریفک کے بعد تھوڑا تھوڑا گرین, وہ اناج کیا کہتے ہیں, گرین, گندم اناج کا وہ گرا ہوا ہوتا ہے. بچے وہ اٹھا کے کھاتے ہیں. جب عمران خان کراچی آیا تو مجھے کچھ لوگ وہ بلائے گئے, تو میں نے ان کو کہا, میں نے کہا کہ جدھر آپ آتے تھے پلول ہاؤس 200 گز کے فاصلے پہ یہ ہو رہا ہے. آپ جائیں 1 بجے رات اور آپ دیکھیں گے بچے گندم اٹھا کے کھا رہے ہیں راستے سے. تو کہنے لگا, سر ہلایا, اور 2 ہفتے کے بعد میں نے شکر کیا کہ انہوں نے پھر وہ کہا کہ یہ لوگ جا کے سوچ سکتے ہیں, وہ جو پناہ گاہیں بنائیں.
شیلٹر ہوم کہنے کی بات صرف یہ ہے، وہ اس کو بھی دکھ ہے، وہ بھی فیل کرتا ہے، مگر یہ لوگ جو اس قسم کے قانون بناتے ہیں اور جو دیکھیے پریزیڈنٹ سہارتو جو تھا جب وہ اس کی وفات ہوئی تھی وہ $6 بلین تھے اس کے پاس، مگر ایک دمڑی اس کا باہر نہیں تھا، اس کا زیادہ تر موسٹ آف اٹ انڈونیشیا میں تھا۔ تو جب آپ ایئرپورٹ پہنچتے تھے تو پتہ چلتا تھا اس کے ایک بیٹے نے ٹارمیک بنایا، جب آپ وہ اندر جاتے تھے بلڈنگ ایک دوسرے بیٹے نے بنایا، جب آپ سگریٹ پیتے تھے وہ بیٹے کا منوپلی ہوتا تھا۔ ٹھیک ہے، یہی مصر میں ہوا، ٹھیک ہے، مگر کم سے کم لوگوں کو نوکری ملتی تھی اور وہ اپنا پیسہ اپنے ملک میں خرچتا تھا۔ یہ جو فرسٹ تھنگ ہم کرتے ہیں کہ پیسے لے کے بھاگو۔ صاحب 4 سال ابھی ان کے مزید بھی ہیں تو عوام کے لیے اچھی خوشخبری، اور جب یہ بار بار کہتا ہے اچھی خبر سنائیں گے، بار بار ان کے وزراء کہتے ہیں لال مسجد بھائی اگر مہنگائی کم رفتار سے بڑھے نسبتاً اور یہ ملک کی معیشت کسی طرح بچ جائے، وہ میں آپ سے بار بار کہتا ہوں وہ ریلیف ملنے کے دن گزر گئے، کسی کو کہیں سے ریلیف نہیں ملے گی۔ البتہ یہ کیا جا سکتا ہے کہ منصوبے پہ کام کیا جائے تو جب 2 سال کا معیشت بہتر ہونی شروع ہو اور 5 سال میں، اس میں سب سے اہم بات صرف ٹیکس ادا کرنا نہیں، ٹیکس تو اب دینا پڑے گا۔ 70% کالی معیشت ہے، 30% جو ڈاکومنٹڈ ہے اس میں بھی لوگ ٹیکس نہیں دیتے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ 2019 میں زندہ ہیں، انڈسٹری چاہیے، وہ ایک کیا کلوز سرکٹ کچھ اور چیز ہوتی ہے، وہ ملائیشیا کا بناتی ہے انڈسٹری اور $25 بلین اس سے کماتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنا بڑا سائنٹسٹ ہے، صرف یہ ایٹم بم بنانا اور میزائل بنانا تو نہیں کافی، وہ بھی ضروری ہے۔ آپ بنا کیا رہے ہیں؟ آپ دنیا کو کیا بیچ سکتے ہیں؟ آپ آلو بیچ کے کوئی دنیا کا ملک ترقی کر سکتا ہے؟ آج گندم یا کپاس بیچ گا، گندم اور کپاس بھی نہیں رہی، کپاس تو نہیں رہی۔ اچھا میں ایک بڑا اہم مسئلہ ہے ڈیولپمنٹ جو لال مسجد کے حوالے سے، وسکوس فلامنٹ یار نے ایک چیز ہے، وسکوس فلامنٹ یار۔ حکومت کی پالیسی یہ ہے کہ جو خام مال درآمد ہوتا ہے انڈسٹری کے لیے اس پہ 0 ڈیوٹی ہوگی۔ اس میں ساری چیزیں جو ہیں انہوں نے شامل کر لیں۔ یہ کوئی 15-20 ہزار لومز ہیں اور اس پہ 1 لاکھ کے قریب مزدور کام کرتے ہیں۔ یہ کوئی اناملی ہوئی ہے۔ میں نے حماد اظہر صاحب کو کل میسج بھیجا، 24 گھنٹے سے زیادہ گزر چکے ہیں، انہوں نے کوئی جواب مجھے نہیں دیا کہ بھئی یہ کوئی غلطی سے رہ گیا ہے، اور گجرانوالے کے انڈسٹریل، گجرانوالے میں خاص طور پہ اور جگہوں پہ بھی ہے، وہ اس پہ احتجاج کریں، اس کا کوئی نوٹس لینا چاہیے اور اس میں ان لوگوں سے متعلقہ لوگوں سے بات کریں، پتہ کریں، اگر یہ اناملی ہے اسے صحیح کریں، اور اگر یہ سوچ سمجھ کے لگایا اسی ایک خاص چیز پہ کیوں لگایا جس سے خواتین کے کپڑے بنتے ہیں، دوپٹے بنتے ہیں، ساڑیاں بنتی ہیں، اور یہ امبرائڈری جو ہے، یہ کڑھائی کے جو چیزیں ہیں وہ اس سے بنتی ہیں، تو اس پہ کوئی فیصلہ کریں، یہ ان سے رابطہ کرنا چاہیے۔ آپ نے کیا پوچھا؟ لال مسجد کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے سر، لال مسجد میں مولانا عبدالعزیز کے داخلے پہ 3 ماہ کے لیے پابندی لگا دی گئی۔ وہاں اسٹوڈنٹس نے کوشش کی ہے، خاتون محترم جو ہیں جو پہلے بھی انہوں نے ہنگامہ رائی میں بڑا رول ادا کیا تھا، وہ 80 اسٹوڈنٹس کو لے کے آ گئی وہاں پہ، یہ اخبار میں تفصیل چھپی ہوئی ہے ایک اخبار میں، اور وہاں انہوں نے پھر سے کوشش کی۔ دیکھیے 100 ایکڑ لال مسجد والوں کو ڈاکٹر قدیر کے ذریعے آفر کیے گئے تھے کہ آپ وہاں مدرسہ بنا لیں شہر سے باہر۔ میں اس وقت گیا تھا، اتفاق سے انہوں نے مجھے خود بتایا تھا E7 کے باہر انہوں نے تعمیرات کی تھی، لال مسجد کے ساتھ تعمیرات کی تھی۔ یہ ایوب خان صاحب کا تحفہ ہے، وہ انہیں لائے تھے اس خاندان کو، مزاریوں سے، چونکہ وہ ناراض تھے، یہ بلوچ ہیں، وہاں سے لائے تھے انہیں ڈیرہ غازی کا۔ پھر ضیاء الحق صاحب نے مہربانی کی کہ مذہبی طبقے کو بے مہار آزادی دی، اور یہ نہیں سوچا کہ ریاست کی تقدیس کیا ہوتی ہے۔ غیر ریاستی عناصر اگر فیصلے کرنے لگے، پھر انہوں نے یہاں جڑیں بنا لی، مدارس کی شاخیں کھول لیں، مقدمات کے فیصلے کرنے لگے۔ میں نے ان سے جا کے بہت مؤدبانہ درخواست کی، جب بلایا یہ نہ کریں، اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ نہیں ہوتی۔ اب یہ ہے کہ اسٹیٹ کی رٹ قائم کرنی ہے، بڑے تحمل کا مظاہرہ چاہیے۔ وہ جسٹس افتخار چودھری نے بڑی خرابی کی، مشرف کی تجلیل کے لیے اس کو سو موٹو نوٹس لیا، فیصلے کیے، لائبریری پہ انہوں نے قبضہ کیا، چینیوں کے مساج ہاؤسز سے وہاں جا کے ہنگامہ کیا۔ اس کو تحمل سے کریں، اور یہ علماء کو اس پہ غور کرنا چاہیے۔ اب دیکھ کشمیر سے علماء کو بلایا، گلگت بلتستان سے بلایا، تو جا کے کچھ مذاکرات ہوئے۔ اگر ریاست نہیں رہے گی تو یہ کہاں باز کریں گے؟ یہ انڈیا کے حال دیکھتے ہیں مسلمانوں کا اور کشمیر کا دیکھتے ہیں۔ رائٹ، اور اسی کے ساتھ ہی ہمیں پروگرام اختتام کی طرف لے کر جانا ہے۔ آپ سے کل اسی وقت ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔